बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम सामीन व नाज़रीन। पिछली नशिस्त में हमने गुफ्तगू की थी मसनवी का जो सफ़र है, रूहानी सफ़र, उसके जो मनाजिल हैं वो किस तरीके से हमने तरतीब दी थी कि वो पहले कदम से लेके 9वें कदम तक किस तरीके से हम आगे बढ़ते चले जाते हैं और दुनिया की ख्वाहिशात को कम करते हुए नफ्स अम्मारा पे काबू पाते हुए हम ये सफ़र आगे की तरफ लेके जाते हैं और बिल आखिर हम अल्लाह ताला के साथ एक ताल्लुक़ जो है वो पैदा कर लेते हैं। अब मसनवी को समझना का जो अमर है ये कोई इतना आसान नहीं है। मुझे ख़ुद भी इसको तकरीबन 8-10 साल पढ़ते हुए गुज़रे हैं और मुख्तलिफ़ जो इसकी शरह हैं उनको देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ है, लेकिन पिछले 8-10 सालों में सिरा हाथ नहीं आता था कि मसनवी को समझा किस तरीके से जाए। तो कुछ किताबें ऐसी नज़र से गुज़री हैं जिनको पढ़ने के बाद अब अंदाज़ा होता है कि किस तरीके से इस सफ़र का आगाज़ किया जा सकता है। तो आपको भी इस सफ़र में मैं साथ लेके चलना चाहूँगा कि ये जो सफ़र है इसमें जो पहले 18 अशार हैं मसनवी के, वो अगर हम समझ लें तो बात बहुत आसान हो जाती है। और हम यूँ समझ सकते हैं कि मसनवी मौलाना रूम के पहले 18 अशार उनकी अज़ीम हवेली की डेवड़ी की मानंद हैं, जहाँ वो ख़ुद मौलाना रूमी बतौर एक रहनुमा के अपने उन मेहमानों का इस्तकबाल करते हैं जो इस हवेली में दाखिल होकर इस रूहानी सफ़र में उनके साथ चलना चाहते हैं, और उन्हें वो चाबियाँ देते हैं जिनके बग़ैर मेहमान उनकी अज़ीमुश्शान हवेली यानी मसनवी में गुम होकर भटकते रह जाएंगे। अगर आप इस इमारत में दाखिल होना चाहते हैं, मैं भी आपके इंशाअल्लाह साथ हूँ, तो हमें बड़े इनकिसार के साथ इस रूहानी तवाज़ो को कबूल करना होगा। और ये तवाज़ो जो है ख़ुद मसनवी के ज़रिए मौलाना रूमी हमारे लिए फ़रमा रहे हैं। मसनवी के पहले 18 अशार जो हैं वो आप समझें कि 6 दफातर जो मसनवी के हैं उनका ख़ुलासा हैं, और ये अशार मौलाना रूमी ने ख़ुद तहरीर किए हैं अपने कलम से, जबकि बाकी अशार जो हैं वो वजद और मस्ती के आलम में उन्होंने अपने शागिर्द हसामुद्दीन को लिखवाए थे। लेकिन ये जो पहले 18 अशार जिनसे हम इंशाअल्लाह आज आगाज़ करेंगे अपनी गुफ्तगू का, जो पहला शेर है, बशनो अज़ने चू हकायत मी कुनद वज़ जुदाई हा शिकायत मी कुनद। इसकी मुख्तलिफ़ शरह की गई हैं। नए बांसुरी को कहते हैं और इससे मुराद इंसानी जिस्म और रूह है। इस बांसुरी की आवाज़ सुनो जो शिकायत कर रही है और हिजर व फ़राक़ की हकायत बयान कर रही है। अब ये हिजर व फ़राक़ किस चीज़ का है? ये जुदाई हा की तरकीब इस्तेमाल हुई है, यानी अनवार इलाहिया से की तजलियात से जुदाई, रूह की जुदाई, क्योंकि रूह जो थी वो आलम जबरूत, आलम लाहूत के पड़ोस में रहती थी, आलम अरवा में, और फिर लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम के ज़रिए हुआ क्या कि वो रूह जो है इंसान के बदन में आ गई और हिर्स व हवस, लालच और शहवत की दुनिया में इंसान जो है वो पैदा हुआ, और रूह जो है उस आलम को जब छोड़ के इंसानी बदन में आ गई जो हिर्स व हवस और लालच में गिरफ़्तार है, तो रूह जो है वो फिर शिकायत भी करती है और हिजर व फ़राक़ की हकायत भी सुनाती है। ये सुनाना, ये शिकायत, ये आगे पूरा मसनवी का जो है वो मिजाज है। नए इंसानी जिस्म का इस्तारा है और इसमें फूंकी गई सांस रूह यानी अल्लाह की सांस है। ये इस कुरानी आयत की तरफ इशारा है कि जब तुम्हारे रब ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं सड़ी हुई मिट्टी के सूखे गारे से एक बशर पैदा कर रहा हूँ, जब मैं इसे पूरा बना चुकूँ तो इसमें अपनी रूह से कुछ फूंक दूँ तो तुम सब उसके आगे सजदे में गिर जाना। नया यानी बांसुरी सरकंडे से बनाई जाती है और इसमें सुराख भी होते हैं। इसी तरह इंसानी जिस्म में भी मिट्टी से बनाया गया और उसमें कान, नाक और मुंह की सूरत में सुराख भी रखे गए हैं। जब रूह इलाही अपने आप को बदन के पिंजरे में असीर महसूस करने लगती है तो वो भी नए यानी बांसुरी की मानंद फरियाद करने लगती है और अपनी असल की तरफ लौट जाने की
خواہش کرتی ہے۔ یہ پہلے شعر میں کیفیت بیان کی ہے جلال الدین رومی نے اپنی مثنوی میں۔ پھر آگے چل کر وہ فرماتے ہیں کہ جب سے لوگوں نے مجھے سرکنڈوں کے کھیت سے توڑا ہے، میری آہ اور فریاد مردوں اور عورتوں کو غمزدہ کر رہی ہے۔ یعنی جب سے مجھے روح کو بدن میں ڈالا ہے، تب سے میں آہ و فریاد کر رہی ہوں اور لوگ میری آہ و فریاد سے غمزدہ ہو رہے ہیں۔ نیستہ جو ہے وہ بانسوں کا جنگل سے مراد وہ ابتدائی مقام ہے جہاں انسان زمین پر آنے سے پہلے رہتا تھا۔ یہ مقام اس کے محبوب خدا کی قربت یعنی بہشت میں تھا، جہاں اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے روحانی روشنی سے سیراب کیا جاتا تھا، جیسے بانسری کے سرکنڈے کو کبھی ندی سے اور کبھی جھیل سے پانی دیا جاتا رہتا ہے۔ اب جو انسان کو قربت الہی سے محروم اور بانسری کے سرکنڈے کی طرح اپنی اصل سے جدا کر دیا گیا ہے، تو وہ بھی ہر قسم کے خواتین اور مرد کی محفل میں روتا کراتا اور ماتم کرتا ہے، اور اب وہ اس وقت تک سرسبز و شاداب نہیں ہو سکتا جب تک آب روحانیت حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو جاتا۔ یہی آب روحانیت حاصل کرنے کے لیے ہم اس سفر کا آغاز کر رہے ہیں، کیونکہ ہم بھی اس سے پوری طریقے سے محروم ہیں۔ نئے سے لازمی طور پر مرد کامل مراد نہیں، جیسا کہ بہت سے شارحین نے لکھا ہے، کیونکہ اعلیٰ تر روحانی مرتبے پر فائز مرد کامل تو پہلے ہی خدا کے قریب ہوتا ہے اور وہ غم و اندو سے آزاد کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ قرآن کریم میں ارشاد ہوا ہے، سنو جو اللہ کے دوست ہیں ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور جنہوں نے تقویٰ کا راستہ اختیار کیا۔ اس سے ہر وہ شخص مراد لیا جا سکتا ہے جو اللہ سے دلی محبت کرتا ہے اور جس نے ہجر اور فراق کے درد کو محسوس کرنا شروع کر دیا ہے۔ مزید برآں یہاں یہ استعارہ نئے یا بانسری کے معمول کے معنی میں استعمال نہیں ہوا، جیسا کہ کچھ شارحین نے لکھا ہے۔ آگے چل کے مزید مثنوی میں جلال الدین رومی فرماتے ہیں کہ میں ایسے انسان کی تلاش میں ہوں جس کا دل غم جدائی سے پارا پارا ہوتا کہ اس سے اپنا حال کہہ سکوں اور اپنے درد عشق بیان کر سکوں۔ وہ لوگ جو درد عشق سے آشنا نہیں ہیں، جدائی سے پیدا ہونے والے درد کا احساس نہیں کر سکتے۔ یہ پہلے 3 اشعار کی تشریح مختصراً ہم نے کی اور ہم نے سمجھنے کی کوشش کی کہ روح جو ہے وہ انسانی بدن میں جب آئی تو وہ جس عالم کو چھوڑ کے، جس کو ہم عالم لاہوت، عالم جبروت اور عالم ارواح کہتے ہیں، مختلف عالم ہیں جس کے اندر روح جو تھی وہ بڑے مزوں میں تھی۔ جب وہ ایک مادی بدن میں آ گئی اور وہ بدن حرص و ہوس کا میں گرفتار ہے، تو پھر روح بے چین ہو گئی کہ جس عالم سے وہ آئی تھی اس کے تو نشے ہی کچھ اور تھے، تو وہ یہاں آ کے اپنی شکایت کرتی ہے، اپنی جدائیوں کا رونا روتی ہے، اور یہی بیان کیا گیا ہے کہ یہ رونا یعنی وہ واپس پلٹنا رب کی طرف روحانی طور پہ بھی، اور پھر ظاہر بدن میں جب تک روح ہے تو بدن بھی اس کیفیت میں آتا ہے۔ تو جب تک یہ درد اور عشق رب کا، جب تک ہم اس سے آشنا نہیں ہوں گے اور درد کا احساس نہیں کریں گے، اس وقت تک اس سفر کا آغاز جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ یہ پہلے 3 اشعار کا مفہوم جو ہے ہم نے آج بیان کیا ہے۔ اگلی نشست میں 4تھے شعر سے آگے کی ہم بات کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔